अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड भी मौजूद फखर में खुश आमदीद। इमरान खान जेल में है, शाह महमूद कुरैशी भी अभी तक जेल में है। पता नहीं कि उन्होंने किस वक्त बाहर निकलना है और निकलना भी है कि नहीं निकलना। सारी की सारी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप इस वक्त अंडरग्राउंड है। पार्टी की तंजीम जो पूरे मुल्क के अंदर मौजूद थी और जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हकीकी ताकत की बुनियाद समझा जाता था, वो इस वक्त तितर बितर है। किसी को नहीं पता कि कौन सा पार्टी लीडर इस वक्त किसको रिपोर्ट कर रहा है। तो फिर वो कौन है जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को लीड कर रहा है? वो कौन है जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की पॉलिसीज को ड्राइव कर रहा है? वो कौन है जो इतनी उम्दा इलेक्शन प्लानिंग कर रहा है कि झूठ को सच बना दे और सब उस झूठ को सच मानने पर मजबूर हो जाएं? मेरा इशारा कागजात नामजदगी ड्रामा की तरफ है। वो कौन है जो इतने वसी पैमाने पर वकला को इस हद तक मुनज़्ज़म करे कि हमें हर एक फ्रंट पर वकला ही वकला नजर आए? ये एक बहुत अहम सवाल है और इन सवालात के उठाने की एक वजह है, और वजह यह है कि इमरान खान के साथ रोजाना की बुनियाद पर मुमकिन नहीं है कि तफसीली मुलाकात हो सके और इस हद तक तफसीली मुलाकात हो सके कि इमरान खान अपने वकला से पार्टी के डे टू डे मैटर्स के साथ साथ पॉलिसी फ्रंट पर बैठकर उनके साथ गुफ्तगू करे और उनको इतनी तफसीली हदायत दे कि जनाब वो एक हिम्मत जहती पॉलिसी बना सके। इस बात के इम्कान नहीं है, क्योंकि 1 घंटा 1.5 घंटा या मैक्सिमम 2 घंटे की मुलाकात जो हफ्ते में 3 रोज होती है, उसके अंदर इतनी वसी पैमाने के ऊपर जो पॉलिसी है वो बनाई नहीं जा सकती। बुशरा बीबी इस लायक नहीं है कि वो इस तरह की पॉलिटिकल फ्रंट के ऊपर वो पॉलिसी बना सकें। तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कोई छुपा हुआ आली दिमाग है, कोई एक ऐसा प्लानर मौजूद है जो सामने नहीं आ रहा और पसे पर्दा रहकर 7 पर्दों के पीछे छुपकर जो है वो ना सिर्फ पॉलिसी कर रहा है अपने चंद काबिले एतमाद साथियों के साथ, और वो यकीनी तौर पर एक ऐसी शख्सियत है जिसको सिस्टम से बहुत ही अच्छी वाकफियत है, क्योंकि सिस्टम से हासिल होने वाले डाटा को वो मैनिपुलेट करता है, उसके साथ खेलता है और फिर सियासत को या मुख्तलिफ इवेंट्स को एक ऐसा घोरक धंधा बना देता है जो जिसको समझने के लिए भी एक रॉकेट साइंस की जरूरत होती है, क्योंकि आम आदमी इन तमाम चीजों को समझ नहीं पाता। यकीनी तौर पर ये चंद अहम सवाल है, तो इन सवालात के मेरे ज़हन में आने की वजह है। वजह यह है कि मैं अगर आपको मिसाल दूं तो आज ही के 2 इवेंट्स की आपको मिसाल देता हूं। सबसे पहले आज सुबह से ही एक माहौल क्रिएट हो गया कि जनाब आज पेशावर हाई कोर्ट इमरान खान को रिलीफ मिलेगा और पेशावर हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का वो फैसला जिससे पाकिस्तान तहरीके इंसाफ से इंतखाबी निशान को विड्रॉ किया गया था और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के बतौर सियासी जमात एक बहुत बड़ा सवालिया निशान लगा दिया गया था, इस ऐलान को रिवर्स किया जाएगा और पेशावर हाई कोर्ट इस फैसले को कालादम करार दे देगी। यह वो माहौल उस वक्त तश्कील पा रहा था जब पेशावर हाई कोर्ट खुला नहीं था और वहां पर दरखास्त अभी तक जमा नहीं हुई थी। जब बैरिस्टर गौहर खान साहब पेशावर हाई कोर्ट पहुंचते हैं तो फिर वो इस बात का ऐलान करते हैं कि जनाब पेशावर हाई कोर्ट में छुट्टियां हैं, एक जज भी अगर हमें दस्तयाब हो जाए, सिंगल बेंच भी अगर बैठे तो वो कम अज कम आज के दिन में जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान है इसके फैसले को मुअत्तल कर सकता है। इसका मतलब यह है कि ज़ेन साजी का आगाज पहले ही किया जा चुका था कि जनाब पेशावर हाई कोर्ट ही है जहां से हमें रिलीफ मिलेगा, और फिर इस सारे के सारी चीजों को एक बहुत ही मुनज़्ज़म अंदाज से जोड़ा गया। अब एक फ्रंट था पेशावर हाई कोर्ट, इसी दौरान अचानक यह खबर सामने आती है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला पहुंच गए हैं और उन्होंने 8 फरवरी के इंतखाबात के लिए जो 3 रुकनी बेंच है जिसको हेड कर रहे थे जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब, और इसमें मौजूद थे जनाब सरदार तारिक मसूद साहब और जनाब ये मंसूर अली शाह साहब, इन्होंने जो फैसला दिया था कि जनाब इलेक्शन के रास्ते में कोई रुकावट नहीं आएगी, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की एप्लीकेशन फाइल कर दी। अब एक जानिब ये हो रहा है, इसी दौरान मारूफ वकील सलमान अकरम राजा साहब की एक वीडियो पोस्ट होती है सोशल मीडिया पर और इसके अंदर इस बात को वजाहत की जाती है कि महमूदुर रशीद साहब के कागजात नामजदगी को मंजूर कराने के लिए जनाब सलमान अकरम राजा साहब रिटर्निंग ऑफिसर के पास जाते हैं और गेट पर मौजूद पुलिस एहलकार उनको रोकता है और वो पुलिस एहलकार के साथ मुबासा करते हैं और ये पूछ रहे हैं कि मैं इश्तिहारी हूं, हमारे साथ कौन इश्तिहारी है, किसके लिए आप लोग यहां पर आए हैं। और इसका मतलब यह है कि एक पूरे का पूरा माहौल क्रिएट हो जाता है। अब इस माहौल जो मैंने आपको बताया, इस पूरे के पूरे माहौल ने आज शाम तक जारी रहना है और
इसके अंदर मुख्तलिफ चीज़ें शामिल होती रहेंगी। इसका मतलब ये है कि ये सारी की सारी चीज़ों के लिए इमरान खान अडयाला जेल में बैठकर प्लानिंग नहीं कर रहे थे। और इस सारे सवालात का जवाब मुझे जनाब नुसरत जावेद साहब के एक कॉलम में मिलता है, और इससे मुझे अंदाज़ा होता है कि ये जो सवालात मेरे जहन में पैदा हो रहे थे ये बात बहुत हद तक दुरुस्त है, क्योंकि नुसरत जावेद साहब यकीनी तौर पर एक बहुत ही ज़्यादा सीनियर जो है वो जर्नलिस्ट हैं, और उनके बहुत सारे वेल कनेक्टेड हैं, वो इस्लामाबाद में मौजूद हैं, और उनकी बसीरत के ऊपर भी कोई शक व शुबा नहीं है। और अगर वो इस बात का ढके छुपे अल्फाज के अंदर इजहार करते हैं तो वो जिस तरफ इशारा करते हैं उसी के अंदर ये तमाम खूबियां मौजूद हैं कि वो 7 पर्दों में भी रहे और 7 पर्दों में रहते हुए, खुफिया रहते हुए, छुपे हुए भी ये सारी की सारी कार्रवाई कर दे, क्योंकि वो सिस्टम को अच्छे तरीके से जानता है। नुसरत जावेद साहब के कॉलम की ये चंद लाइनें हैं जो मैं आपको पढ़ के सुना रहा हूं। नुसरत जावेद साहब अपने आज के कॉलम में ये बात लिखते हैं, मेरे चंद बाखबर दोस्त ये दावा कर रहे हैं कि तहरीके इंसाफ की जानिब से भारी भरकम तादाद में कागजात नामजदगी जमा करवाने की हिकमत अमली दर हकीकत चकवाल में तैयार हुई। चकवाल में, चूंकि मैं इस दावे की तस्दीक के हसूल में अभी तक कामयाब नहीं हो पाया, इसलिए फकत चकवाल कहने तक महदूद रहूंगा। यह लिखने के बाद अलबत्ता एतराफ करना होगा कि मज़कूरा हिकमत अमली जिसने भी तैयार की वो दाद का मुस्तहिक है। फर्ज किया कौमी असम्बली के किसी एक हलके के लिए तहरीके इंसाफ से वाबस्ता अफराद की औसतन 10 अफराद ने कागजात नामजदगी जमा करवाए हैं, तो इनमें से 3 से 4 अफराद स्क्रूटनी का अमल मुकम्मल हो जाने के बाद इंतखाब में हिस्सा लेने के हकदार ठहराए जा सकते हैं। तहरीके इंसाफ की क़यादत इनमें से बिल आखिर एक को इंतखाबी निशान अलॉट करेगी और इस उम्मीदवार का मुकाबला वस्ती पंजाब के कई हिस्सों में मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में 1 on 1 हो जाएगा। इसके अलावा बेशुमार हलकों में तहरीके इंसाफ का उम्मीदवार मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी और खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में इन 2 जमातों के अलावा JUI और ANP के मुकाबले में भी तनहा खड़ा नजर आएगा। तहरीके इंसाफ के वोट यूं यकजा रहेंगे, जबकि इसका मुखालिफ वोट मुख्तलिफ जमातों में तकसीम होता नजर आएगा। इस हकीकत का फायदा उठाते हुए तहरीके इंसाफ कामयाबी की जानिब बढ़ती हुई नजर आएगी। तहरीके इंसाफ ने यह मंसूबा भी बना रखा है कि पोलिंग के रोज इससे वाबस्ता नौजवानों की कसीर तादाद व्हाट्सएप पैगामात के जरिए हमा वक्त मुतहर्रक रखी जाएगी। अब अगर आप इस पहलू पर गौर करें तो बहुत सारे सवालात के जवाब जो मैंने गुफ्तगू के आगाज में आपके सामने रखे थे वो उठते हुए नजर आते हैं, और मुझे अगर हमने तज्जिए की बुनियाद पर इन तमाम चीज़ों को जोड़े तो हमारे सामने ये पिक्चर क्लैरिटी के साथ सामने आती है कि इस वक्त पाकिस्तान का असल और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ का असल मास्टरमाइंड इमरान खान नहीं बल्कि चकवाल में मौजूद शख्सियत जिनका नाम ये जो है नुसरत जावेद साहब वो लिखने से एतराज़ फरमा रहे थे, लेकिन मेरा ख्याल है कि उनका इशारा जनरल फैज़ हमीद साहब की तरफ है और ये इशारा यकीनी तौर पर गलत नहीं है। अब जहां तक उन्होंने ये बात कही है कि जनाब ये सारी की सारी प्लानिंग हो रही है, तो यकीनी तौर पर वही शख्सियत इस तरह की प्लानिंग कर सकता है जो सिस्टम को जानता है, और बतौर DGSI वो सिस्टम को जानते हैं। और उन्होंने ना सिर्फ बहुत सारे अपने चेले चांटे मुख्तलिफ जगहों पर अपॉइंट करा रखे हैं, लिहाजा उन तक फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन और वो डेटा जो इस वक्त सोशल मीडिया पर हमें नजर आ रहा है उस तक उनकी रसाई किसी भी शक व शुबे से बालातर है। फिर उसके साथ खेलना कैसे है, इस डेटा को मैनिपुलेट करने के लिए या प्ले अप करने के लिए उनके पास वो 5th जनरेशन वॉरफेयर के यूथिये हैं जिनको उन्होंने खुद अपने हाथों से अरबहा रुपया मेरा और आपका खर्च करके ट्रेन किया था। लिहाजा ये सोशल मीडिया बिल्डअप जो हमें मुख्तलिफ इश्यूज के ऊपर नजर आता है, जो एक सिंक्रोनाइज्ड इवेंट के तौर पर हमारे सामने आता है, ये सब कुछ उसी धागे से जुड़ा है जिसका सिरा हमें चकवाल से शुरू होता हुआ नजर आता है। और यहां पर गुफ्तगू के आखिर में जहां पर मैंने ये जुमले को इस तरीके से इख्तिताम किया था कि पोलिंग के रोज इससे वाबस्ता नौजवानों की कसीर तादाद व्हाट्सएप पैगामात के जरिए हमारा वक्त मुतहर्रिक रखी जाएगी, तो इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने 8 फरवरी के लिए भी कुछ खुसूसी प्लानिंग कर रखी है, और वो प्लानिंग भी अपने तौर पर बहुत ही ज्यादा अहमियत की हामिल है, क्योंकि इसका मतलब यह है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ कबल अज़ इंतखाबात
انتخابات والے دن اور انتخابات کے بعد یہ جو سارے کے سارے ایونٹس ہیں ان کو ایک منظم احتجاجی تحریک کا رنگ دے سکتی ہے کسی بھی وقت، اور اس احتجاجی تحریک کا نتیجہ پاکستان کے بالادست طبقات پر دباؤ کی صورت میں نکلے گا، اور اس کے نتیجے میں عمران خان صاحب اپنے لیے کچھ نہ کچھ بینیفٹس حاصل کر سکیں گے۔ نصرت جاوید صاحب لکھتے ہیں کہ وہ پاکستان کے تمام بڑے شہروں میں تحریک انصاف کے پرچم لہراتے ہوئے موٹر سائیکلوں پر نکالے جلوسوں کو مصروف ترین سڑکوں پر رواں رکھیں۔ بصری اعتبار سے یہ تاثر پھیلایا جائے کہ نوجوانوں کو بھرپور انداز میں متحرک رکھنے کی وجہ سے تحریک انصاف 8 فروری کے روز ہوا انتخاب جیت رہی ہے۔ شام گزرنے کے بعد انتخابی نتائج کا اعلان شروع ہو اور ٹی وی سکرینوں پر سنائے اور دکھائے نتائج مذکورہ بالا تاثر کی تصدیق کرتے نظر نہ آئیں تو تحریک انصاف کی احتجاجی تحریک کے لیے ٹھوس جواز میسر ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اس طرح کی چیزیں کچھ نہ کچھ کارڈز پہ موجود ہیں، اور اس بات کا ثبوت اگر میں آپ کی خدمت میں پیش کروں تو وہ آج سے چند روز پہلے برطانیہ میں موجود تحریک انصاف کے یوٹیوبر اور ایک لابسٹ جناب عادل راجہ صاحب کے ٹویٹ سے ملتا ہے، اور چونکہ عادل راجہ بھی جنرل فیض حمید کنیکشن کے حوالے سے مانے بھی جاتے ہیں، اور یہ بھی اسی پنیری کے اگے ہوئے ہیں جہاں جو پنیری جناب جنرل باجوہ، جنرل شجاع پاشا، جنرل ظہیر الاسلام نے لگائی تھی، اور اسی پنیری سے عادل راجہ ٹائپ کے کریکٹر بھی پھوٹے تھے۔ انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے جس کا عکس آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ٹویٹ آج سے کو 5-6 روز پہلے کیا گیا ہے۔ اس ٹویٹ کے اندر اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ ایک آپریشن جو ہے جس کا کوڈ نیم رکھا گیا ہے آپریشن فنا کر کے، اس طرح کا کوئی نام ہے، آپریشن باد فنا یہ رکھا گیا ہے اس کا کوڈ نیم، اور اس کے اندر اس بات کا ذکر کیا گیا ہے اس بڑے طویل تھریڈ کے اندر، جس کے اندر عادل راجہ صاحب بالکل یہ جو نصرت جاوید صاحب نے بات کی ہے یہی بات کرتے ہوئے ایک مختلف انداز میں نظر آتے ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ہر صورت انتخابات کے دوران یا انتخاب والے دن سرپرائز کرے گی، اور اس کے لیے انہوں نے ایک پالیسی بنا رکھی ہے۔ اس کے مطابق جو لوگ ہیں حلقے جس دن انتخاب ہوں گے وہ جوک در جوک نکلیں گے، الیکشن سے پہلے تمام لوگ جو ہیں اپنے اپنے گھروں میں موجود رہیں گے، پولنگ ڈے والے دن یہ لوگ نکلیں گے، اور جن جن جگہوں پر پاکستان تحریک انصاف کا سکہ بند کینڈیڈیٹ ہوگا وہاں پر یہ لوگ ووٹ لگائیں گے، مہر لگائیں گے، بلے کے نشان پر یا جس بھی انتخابی نشان پر پاکستان تحریک انصاف الیکشن لڑ رہی ہوگی اس کو کامیاب بنائیں گے، وہاں پر موجود رہیں گے، اور مکمل طور پر اس حلقے کا کنٹرول اور ان پولنگ سٹیشنز کا کنٹرول سنبھالیں گے۔ جن حلقوں کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار موجود نہیں ہوں گے اس کے لیے حکمت عملی یہ نکالی گئی ہے کہ ان حلقوں میں بھی پی ٹی آئی کا جو ووٹر ہے وہ نکلے گا، ووٹر نکلنے کے بعد وہ جو پولنگ سٹیشن تک جائے گا، بیلٹ پیپر لے گا، اور بیلٹ پیپر میں جو امیدواران ہیں ان کے آگے ایک سے زائد موریں لگائے گا، جس کے نتیجے میں اس کا ووٹ ہو جائے گا مسترد، اور اس کے مطابق اگر مسترد ووٹوں کی تعداد جیتنے والے امیدواروں کے اس سے نمبر سے زیادہ نکلے گی تو پھر یہ اس الیکشن کو عدالت کے اندر چیلنج کیا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ حلقے کی اکثریت نے ان تمام امیدواروں کو بطور امیدوار مسترد کیا ہے، لہذا ان حلقوں میں دوبارہ الیکشن کرایا جائے۔ اس طرح کا انہوں نے ایک ماحول بنایا، اور اس کے ساتھ ساتھ سب سے سنگین جو اس بات کے ساتھ لنک کرتی ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے اب تک 200 کے قریب مقامات ملک بھر میں آئیڈینٹیفائی کر لیے ہیں جہاں پر اگر نتائج جس طریقے سے نصرت جاوید صاحب نے تحریر کیا ہے کہ نتائج اگر مذکورہ بالا تاثر کی تصدیق کرتے نظر نہ آئی، یعنی پی ٹی آئی کے جیتنے کا امکان نہیں نظر آیا، تو یہ 200 مقامات جن کو آئیڈینٹیفائی کیا گیا ہے یہاں پر پی ٹی آئی کے سے تعلق رکھنے والے نوجوان نہ صرف نکلیں گے بلکہ ان 200 مقامات پر بقول جناب عادل راجہ کے یہاں پر ہزاروں لوگ ہوں گے، اور ان 200 مقامات کو بلاک کر کے پورے کے پورے پاکستان کو بلاک کر دیا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 8 فروری کو ایک اور 9 مئی کی تیاری کی جا رہی ہے، اور یہ تمام چیزیں اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ یہ ایک آدمی جو ہے جو بظاہر ہمیں نظر نہیں آ رہا، وہ جنرل فیض حمید ہو سکتے ہیں، وہ کچھ اور ہو سکتے ہیں، یا ان کی ٹیم ہو سکتی ہے، کسی اور بندے کی ٹیم ہو سکتی ہے، وہ خفیہ طور پر نہ صرف یہاں پر موجود ہے بلکہ یہ سارے کے سارے ڈاٹس کو کنیکٹ کر رہا ہے، اور واٹس ایپ کے ذریعے، واٹس ایپ پیغامات کے ذریعے، واٹس ایپ گروپس کے ذریعے پی ٹی آئی کے ان تمام لوگوں کو جو
اس کام کے لیے جنہوں نے حلف دیے ہوئے ہیں عمران خان کو، ان کے ساتھ رابطوں میں بھی ہیں اور ان تک مسلسل جو پیغام رسانی ہے وہ کی جا رہی ہے، اور یہ الیکشنز اس حوالے سے بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہو سکتے ہیں۔ عمران خان کے اندر ہونے کے باوجود اگر یہاں پر پی ٹی آئی کا قلعہ ابھی بھی قائم نظر آ رہا ہے تو اس کا کریڈٹ سوشل میڈیا کو جاتا ہے، اور سوشل میڈیا پر جانے والے پریشر نے ان تمام لوگوں کو اپنے فیصلوں کے اعلانات سے روکا ہوا ہے جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے اس بات کا یقین دلایا تھا کہ جناب جس طرح تسی کہو گے پائے نا اس طرح ہو جائے گا، لیکن اب ویسے ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ فواد چودھری آپ کے سامنے مثال ہے جس نے اسٹیبلشمنٹ کے سامنے گھٹنے ٹیکے، اسٹیبلشمنٹ کو یقین دلایا، مائنس عمران کا فارمولہ پیش کیا، استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کیا، لیکن جب اس بات کا اندازہ ہوا کہ نہیں جناب گراؤنڈ کے اوپر ہمیں پی ٹی آئی کا ووٹ ہی چاہیے، تو تب وہ بندہ مکر گیا، اور اس کے بعد وہ سفیروں کے ساتھ ملاقاتیں کرتے ہوئے عمران خان صاحب کا کیس پلیڈ کرتے ہوئے پائے گئے۔ جب وہ عمران خان کا کیس پلیڈ کرتے ہوئے پائے گئے تو لوگوں نے کہا کہ جناب یہ کام تو ایسے نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سسٹم میں بھی کوئی ایسا لوپ ہول موجود ہے جو پی ٹی آئی کو آکسیجن بھی دے رہا ہے اور اس کو زندہ بھی رکھا ہوا ہے۔ میرا خیال یہ ہے کہ حافظ صاحب کے لیے کہ جناب پائن ذرا اپنی منجی تھلے بھی ڈانگ پھیرو، دیکھو اندروں کی نکل رہا ہے۔ مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ شاید یہ جو کھرا ہے یہ جو ہے وہ سسٹم کے اندر ہی کسی جگہ پر ملے گا، اور اگر نصرت جاوید صاحب کی طرف سے دیے جانے والا اشارہ جو میری نظر میں، میری رائے میں درست ہو سکتا ہے، اگر یہ معاملہ وہاں تک جاتا ہے تو یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ کے لیے اور ان کے پھیلائے ہوئے اس وقت کے اس نیٹ ورک کے لیے جو ان کو پل پل کی خبر دیتا ہے۔ بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اپنی رائے کو ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔